हाज़िर मजलिस अस्कार सीरीज़ में हम आप तमाम का दिल की गहराइयों से इस्तक़बाल करने जा रहे हैं। हम लोगों ने इससे पहले के दरस में जो दुआ 4 कलिमात वाली पढ़ी थी, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। हमने इसके बारे में आप लोगों को बताया था कि इसके 4 फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा, जन्नत में दरख्त उगाए जाएंगे जितनी बार हम पढ़ेंगे। और दूसरा फ़ायदा, ये दुआ जहन्नम से बचने के लिए ये ढाल बनने वाली हमने कहा था। और फिर उसके बाद हमने कहा था कि ये दुआ जो आदमी पढ़ेगा वो कुरान के बराबर तिलावत करने के बराबर अजर हासिल करेगा। तो इस तरह हमने 2-4 बातें आप लोगों को इस दुआ के सिलसिले में बात बताई थी। मुस्लिम की दुआ थी। आज हम इस दुआ का एक कलमा अगर हम पढ़ें तो भी क्या अजर मिलेगा, उस सिलसिले में आपको कुछ बातें बताने जा रहे हैं। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि जो दुआ है, अगर उसमें से अगर कोई बंदा सुबहानल्लाह पढ़ता है, सिर्फ एक कलमा पढ़ रहा है, तब भी उसको क्या क्या अजर मिल सकते हैं। सुबहानल्लाह इसका माना सबसे पहले ये है, मैं अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ। मैं अल्लाह की पाकी बयान करता हूँ तो गोया मैं अल्लाह तबारक व तआला को हर ऐब से पाक करार देता हूँ। अल्लाह ताला हर जो है ऐब से पाक है, बेइंसाफ़ी से पाक है, जुल्म से पाक है, और जितनी भी बुराइयां हो सकती हैं उन तमाम की तमाम बुराइयों से पाक है। इस बात का हम इकरार कर रहे हैं और इसको हम तस्बीह कहते हैं। ये इकरार, ये पाकी बयान करना सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि दुनिया के अंदर जितने भी जानवर पाए जाते हैं वो सारे के सारे अल्लाह की पाकी बयान करते हैं। जितने चरिंद हैं, दरिंद हैं, परिंद हैं, वो सारे के सारे अल्लाह की पाकी बयान करते हैं। सूरज अल्लाह की पाकी बयान करता है, चांद अल्लाह की पाकी बयान करता है, झाड़ अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, कंकर अल्लाह की पाकी बयान करते हैं। जितनी भी चीज़ें दुनिया के अंदर हैं वो सब के सब अल्लाह तबारक व तआला का ये कलमा सुबहान अल्लाह ये पढ़ते रहते हैं। गोया ये कलमा सिर्फ इंसानों का नहीं बल्कि दुनिया में जितने भी मखलूक़ात हैं वो सारे के सारे मखलूक इस कलमे का वो बार बार विर्द करते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं। अब ये कलमा हम लोग हर नमाज के बाद 33 मरतबा कम अज़ कम इसको हम पढ़ते हैं और अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा पढ़ते हैं और अल्लाहु अकबर 34 मरतबा हम पढ़ रहे हैं। तो हर नमाज के बाद हम 33 मरतबा सुबहान अल्लाह हम पढ़ते रहते हैं। तो अगर 33 5 मरतबा अगर देखा जाए तो, और फिर सुन्नतों के बाद अगर देखा जाए तो, फिर नफिल के बाद अगर देखा जाए तो, फिर आम हालत में देखा जाए तो एक दिन में सैकड़ों मरतबा बंदा इस कलमे को दोहराता रहता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर कोई आदमी नमाज पढ़ने के बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा कहता है तो उसके सारे के सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, अगरचे के समंदर के झाग के बराबर ही क्यों ना हो। समंदर के झाग के बराबर गुनाह हो तब भी वो माफ करके बंदा अपने घर को जा रहा है। हम हर नमाज के बाद भी इसको पढ़ते रहते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, अगर इसी कलमे को कोई आदमी रोजाना 100 मरतबा पढ़ता है, सिर्फ सुभान अल्लाह, अगर कोई बंदा 100 मरतबा पढ़ रहा है तो इस 100 मरतबा ये सुभान अल्लाह पढ़ने के इवज में इस बंदे के 1000 गुनाह मिटा दिए जाते हैं। 1000 गुनाह मिटा दिए जाते हैं। अगर 1000 गुनाह नहीं तो फिर उसके 1000 नेकियां लिखी जाती हैं। अगर कोई बंदा सुभान अल्लाह
اور ایک حدیث کے مطابق سبحان اللہ بحمدہ، ایک حدیث میں صرف سبحان اللہ آیا ہے اور ایک حدیث میں سبحان اللہ بحمدہ، اگر کوئی 100 مرتبہ پڑھ رہا ہے تو 100 گناہ اس کے مٹا دیے جاتے ہیں یا اس کے 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ تو گویا صرف یہ کلمہ پڑھنے کی صورت میں بندہ 100 ہزار نیکیاں پا سکتا، 1000 گناہ اس کو مٹا لے سکتا ہے۔ اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کی آخری حدیث کے مطابق، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمتانی، صرف 2 کلمے ایسے ہیں، حبیبتانی، اللہ کو بہت پیارے ہیں، حبیبتانی الی الرحمانی، ثقیلتانی فی المیزانی، وہ کل قیامت کے دن ترازو میں بہت زیادہ وزنی ہیں، ثقیلتانی فی المیزانی، اور خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت آسان ہیں، سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اس میں بھی سبحان اللہ کا لفظ آ گیا، سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اگر کوئی یہ 2 پڑھتا ہے یا 1 پڑھتا ہے 2 پڑھتا ہے تو ترازو میں اس کا یہ عمل بہت ہی وزندار ہونے والا ہے، زبان پر بڑا آسان ہے، اللہ کو بھی بہت زیادہ پیارا ہے، لیکن ترازو میں بہت وزندار ہیں۔ تو گویا یہ چھوٹے چھوٹے کلمات ہیں، ہم لوگ اذکار میں پڑھتے رہتے ہیں، نماز کے بعد پڑھتے رہتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، کوئی چیز پسند آ گئی سبحان اللہ، کوئی چیز پسند آ گئی سبحان اللہ، تو اللہ یعنی اللہ کی ذات پاک ہے، ہم اقرار کر رہے ہیں۔ ہم تعلیم دیتے ہیں بچوں کو کہ بھئی کوئی مظاہرہ ہو رہا ہے، کوئی پریزنٹ کر رہا ہے، کوئی بچہ تقریر کر رہا ہے، کوئی بچہ نشید پڑھ رہا ہے، کوئی بچہ قرات پڑھ رہا ہے، تو ختم ہونے کے بعد جنرلی بچے تالیاں بجاتے ہیں، ہے نا؟ عام طور پر کلچر کیا ہے، کوئی کسی کام سے خوش ہو گئے تالیاں بجاتے ہیں، کسی کے باتوں سے خوش ہو گئے تالیاں بجاتے ہیں، کسی کی تقریر سے خوش ہو گئے تالیاں بجاتے ہیں۔ تو ہم بچوں کو تعلیم دیتے ہیں کہ بیٹا یہ تالی بجانا اسلامک کلچر نہیں ہے، اسلامی طریقہ نہیں ہے، بلکہ اگر آپ کو تقریر پسند آ جائے سبحان اللہ، آپ کو باتیں پسند آئے سبحان اللہ، کسی کا پریزنٹیشن پسند ہے آپ کو سبحان اللہ، کوئی کھیل میں ایک کھیل جیت رہا، 2 میچ کھیل رہے ہیں، ایک جو ہے میچ، ایک جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو، ایک گروپ جو ہے گول مار دیتا ہے، تو گول مارتے ہی سب آڈینس تالیاں بجانا شروع کر دیتے ہیں، تالیاں نہیں بلکہ سبحان اللہ کہنا چاہیے۔ ہر معاملے میں تالیاں بجانے کے بجائے ہمیں سبحان اللہ کہنا چاہیے۔ اور بچوں کے کوئی کام آپ کو پسند آ گیا، آپ وہاں پر تالی بجا کر اس شاباش نہیں بولیں گے بلکہ سبحان اللہ بول کر اس کو شاباشی دیں گے۔ تو اس طرح یہ سبحان اللہ یہ چھوٹا کلمہ ہے لیکن قدم قدم پر نیکیوں کو مطلب جنریٹ کرنے والا ہے اور ہماری تہذیب اور ہماری کلچر کا نمائندہ ہے۔ کچھ بھی آپ کو پسند آیا سبحان اللہ ہمیں وہاں پر ماشاء اللہ سبحان اللہ ہمیں کہنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم تمام کو اس طرح چھوٹی چھوٹی دعاؤں کو سمجھ کر ان کو بار بار پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔